अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं ज़ैन सिद्दीकी। आप देख रहे हैं रंगे नौ चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। पिछले दिनों एक वाक़या हुआ मारूफ राइटर खलीलुर रहमान कमर साहब के साथ, और वो हनी ट्रैप का शिकार हुए। एक ख़ातून ने जो कि बकौल उन ख़ातून के जो मुलज़िमा हैं और गिरफ़्तार हैं, उनका कहना ये था कि जी वो लंदन से आई हैं, उन्होंने कोई ड्रामा बनाना है और जो है वो खलीलुर रहमान कमर से जो है वो मिलना चाहती हैं। उन्होंने तकरीबन 15 दिन से वो राब्ते में थी। उन्होंने उनको अपने घर बुलाया। वो 4 बजे जो है वो सुबह सादिक के वक्त जो है उनके घर पहुँचे, और खलीलुर रहमान कमर साहब के मुताबिक उनको पता नहीं था कि ख़ातून घर में अकेली हैं। ख़ातून कहती हैं कि डिलीवरी बॉय आया है और आप तशरीफ़ रखें, मैं दरवाज़ा खोल के आती हूँ। पता चलता है कि जी 7 अफराद जो है 7 या 8 अफराद आते हैं असला बरदार, और उनको फिर जो है 15 मिनट के अंदर अंदर उनकी तमाम चीज़ें ले लेते हैं। गाड़ी की चाबी, पर्स और ATM वगैरह जो भी उनके पास चीज़ें होती हैं। उसके बाद उनको तशद्दुद का निशाना भी बनाया गया और जो है उनसे 1 करोड़ रुपए जो है वो तावान का मुतालबा किया गया। जो मुलज़िमान थे वो तो ये समझ रहे थे कि शायद ये राइटर अमीर लोग होते हैं, तो उनके अकाउंट से भी 2,80,000 के करीब जो है वो निकाल लिए गए, और जो है उनको मुख्तलिफ़ इलाक़ों में घुमाते रहे और फिर उनको गोली मारने का भी वो कहा। ये सारी जो कहानी है आपने यकीनन सुनी भी होगी, लेकिन बताने का मकसद ये है कि ये जो हनी ट्रैप है ये आजकल के दौर का जो है ये किस्सा कहानी नहीं है, बल्कि ये एक तवील अरसे से चल रही है। मुझे एक बहुत पुराना वाक़या याद आ रहा है। इसको 19 साल जो है हो चुके हैं। एक रिहायशी इलाका था कराची के अंदर जहाँ पे मैं उस वक्त रहता था, तो वहाँ पर जो मेंटेनेंस का इंतज़ाम एक साहब के पास था, वो उनके पास जो है उन फ्लैटों की ख़रीदारी का भी चार्ज था। एक ख़ातून उनके पास आती हैं और कहती हैं कि जी 2-3 फ्लैट देखती हैं और कहती हैं कि जी ये फ़्लैट हमें पसंद आया है और ये लेना है हमें, लेकिन इसकी पेमेंट जो है वो आपको हमारे साथ चलना पड़ेगा और हम आपको जो है अपने घर से जो है वो पेमेंट देंगे। चूँकि हालात सही नहीं है, लिहाजा जो है इतनी बड़ी रकम लेकर निकलना भी जो है वो मुनासिब नहीं है। वो ख़ातून के साथ जाते हैं फ़र्द, और हाई रूफ़ के अंदर एक ड्राइवर भी उनके साथ मौजूद होते हैं, और वो ख़ातून उन्हें किसी इलाके में ले जाती हैं जो थोड़ा सा अनजान होता है उनके लिए, और वहाँ पर कोई 3rd या 4th फ्लोर पर जो है जाती हैं उन साहब को लेकर, और फिर उनको अपने ड्राइंग रूम में बिठाती हैं। जैसे ही वो ड्राइंग रूम में बिठाती हैं तो 3-4 अफराद जो है वो असलहे के साथ नमूदार होते हैं, और फिर उन साहब को जो है ना सिर्फ तशद्दुद का निशाना बनाते हैं, बल्कि उनके साथ ख़वातीन की बरहना नाज़ेबा वीडियोज़ भी बना लेते हैं। और ये वीडियोज़ और जो है तस्वीर बनाने के बाद उनको ब्लैकमेल किया जाता है कि जनाब इतनी रकम दें तो फिर आपकी जान छूटेगी, वरना ये तस्वीरें हम जो है वायरल कर देंगे। अब ये ऐसी सूरत हाल में एक फ़र्द जो है वो बेचारा शरीफ आदमी वो क्या करे, तो उसने यकीनी तौर पर जो है उन मुख्तलिफ़ लोगों से राब्ते किए। किसी से 50,000, किसी से 80,000, किसी से जो है 1 लाख रुपए का तकाज़ा किया कि उधार मुझे दे दिए जाएं ताकि मैं इस अज़ाब से जान छुड़ा सकूं। अब ज़ाहिर है वो तशद्दुद भी बर्दाश्त कर रहे थे, और फिर उनके साथ एक वो भी मामला हुआ था कि जनाब उनकी तस्वीर और वीडियोज़ भी बना ली गई थी। फिर उन साहब ने उन लोगों को जिन्होंने पैसे देने थे, उनमें से जो बड़ी अमाउंट वाले साहब थे, उनसे कहा कि जी आप फ़लाँ जगह पे आ जाएं और हम जो है आ रहे हैं। वो गाड़ी के अंदर बैठकर 2-3 अफराद जो है वो उनके साथ जाते हैं, और वहाँ जाकर जो है एक अनजान जगह पर वो जो है वो रकम वसूल करते हैं मुलज़िमान, और फिर उनको लेकर थोड़ा सा घुमाते फिराते हैं मुख्तलिफ़ इलाक़ों में और ले जाकर छोड़ देते हैं। तो ये तरीक़ा वारदात होता है। ये आजकल का कोई तरीक़ा वारदात नहीं है, ये बहुत पुराना एक जो है ये सिलसिला चला आ रहा है हनी ट्रैप का। अब मामला ये है कि चूँकि ये राइटर हैं, खलीलुर रहमान कमर साहब चूँकि राइटर हैं, इस लिहाज से इनके साथ ये मामला हुआ तो एक मकबूल हो गए, और जो है मकबूल जब हुए कि जनाब ये इनकी जो ख़बर है वो बड़ी तेज़ी से फैल गई, और जब ये ख़बर फैली तो फिर लोगों ने तनकीद का निशाना भी बनाया, और ये कहा गया कि एक शख्स जो ख़वातीन के हवाले से इतनी सख्त बातें करता है
تو وہ خاتون کے چکر میں آگے کس طرح جو ہے وہ ہنی ٹریپ ہو گیا. لوگ اس کو سوچ رہے ہیں، لیکن تنقید اس پر جو ہے بہت زیادہ کی جا رہی ہے، ٹرولنگ کی جا رہی ہے، جس سے جو ہے وہ خود بھی تھوڑا سا پریشان ہو گئے کہ خلیل الرحمان قمر صاحب کہ اتنی ٹرولنگ جو ہے وہ کی گئی ہے، اتنی ٹرولنگ کی گئی ہے. اگر کوئی عام آدمی ہو تو وہ تو شاید خودکشی کر لے، لیکن بہرحال چونکہ وہ ایک بڑے آدمی ہیں، رائٹر ہیں، اس لیے وہ ایک مضبوط انسان بھی ہیں، ان کے لاکھوں فالوورز بھی ہیں، تو یہ بات ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے. لیکن جو لوگ ان کے بارے میں ٹرولنگ کر رہے ہیں اور جو فیس بک پر بہت ساری باتیں کر رہے ہیں، پوسٹیں کر رہے ہیں، چیزیں شیئر کر رہے ہیں، ان کو ذرا ایک نظر جو ہے اپنے گریبانوں میں بھی جھانکنا چاہیے. حق تنقید تمہیں حاصل ہے، مگر اس شرط کے ساتھ جائزہ لیتے رہو اپنے گریبانوں کا. جب آپ کسی پر ایک انگلی اٹھاتے ہیں تو یقینی طور پر 4 انگلیاں جو ہے وہ آپ کی اپنی طرف آ رہی ہوتی ہیں. اس چیز کو مد نظر رکھنا چاہیے. اور جو فیس بک کے مفتی ہیں وہ تو وقتاً فوقتاً کسی پہ بھی تنقید بھی کر دیتے ہیں اور جناب پوسٹیں بھی کر رہے ہوتے ہیں اور اس کے جو ہے چیتھڑے اڑا دیتے ہیں. یہ نہیں دیکھتے کہ اس سے جو ہے اس کی سامنے والے کی زندگی کتنی متاثر ہوگی. ایک سوال یہاں پر یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا جو یہ لوگ تنقید کر رہے ہیں، کیا یہ انسان نہیں ہے؟ کیا یہ کامل مسلمان ہیں؟ کیا یہ کوئی دیندار لوگ ہیں؟ کیا یہ مفتی ہیں؟ کیا کریڈیبلٹی ہے ان کی؟ کیا تعلیم ہے جو اس طرح کی آ کر جو ہے یہ باتیں کرتے ہیں؟ اور مطلب یہ ہے کہ شر انگیزی پھیلانے والی. ان کو سوچنا چاہیے، سمجھنا چاہیے کتنے پکے اور سچے مسلمان ہیں. کیا اللہ معاف کرے، کیا آپ کوئی ولی اللہ ہیں کہ آپ تمام گناہوں اور عیب سے پاک ہیں؟ یہ سب گناہ آپ بھی کر سکتے ہیں اور آپ سے سرزد ہو سکتے ہیں. یہ کوئی گناہ نہیں کیا. دین اسلام میں تو یہاں تک ہے کہ اگر آپ کوئی گناہ کرنے جا رہے ہیں، اس وقت تک وہ گناہ آپ کے کھاتے میں نہیں لکھا جاتا، نہیں لکھتے فرشتے جب تک آپ سے وہ گناہ سرزد نہ ہو جائے. بے شک آپ گناہ کے مقصد کے لیے کہیں پر گئے ہوں. اور اگر کوئی نیکی کا کام آپ نے سوچ لیا ہے تو نیکی کا کام سوچنے کے ساتھ ہی آپ کو ثواب ملنا شروع ہو جاتا ہے. او بھائی، اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے نا کسی کو معاف کرنا، کسی کو جو ہے توبہ کا دروازہ تو ہر وقت کھلا ہوتا ہے. پھر آپ کس طرح کسی فرد کو مایوس کر سکتے ہیں اس کی ذات سے، اللہ کی ذات سے؟ یہ آپ کا اختیار نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے کہ وہ کسی کو بخشتا ہے، کسی کو معاف کرتا ہے، کسی کو سزا دیتا ہے. اگر کسی سے کوئی غلطی سرزد ہوئی ہے تو اس کا یہ طریقہ نہیں ہوتا کہ آپ اس کو دنیا بھر میں رسوا کرنے کی کوشش کریں. وہ بھی انسان ہے، خلیل الرحمان قمر بھی انسان ہے. اور پھر یہ ہے کہ بھائی اپنے آپ کو پہچانو، آپ کیا ہیں. آپ کوئی کامل انسان نہیں ہیں کہ آپ کی گناہوں سے بالکل ہی پاک ہیں. ہر بندہ گناہ گار ہے آج کے دور میں. تو ان چیزوں کو مد نظر رکھنا چاہیے. میں خلیل الرحمان صاحب جو ہیں ان کی مکمل وکالت بھی نہیں کر رہا. ان کا یہ ایک درست نہیں تھا کہ وہ ایک خاتون کے پاس گئے، لیکن انہوں نے بھی اس کا جواز بتا دیا ہے، وجہ بتا دی ہے کہ وہ چونکہ یہ فیلڈ ایسی ہے، اس میں راتوں کو لوگ ملتے جلتے ہیں اور اس میں ان کی فیلڈ کے لحاظ سے کوئی معیوب بات نہیں ہے. نہ ان کو کوئی سرٹیفکیٹ چاہیے کہ وہ کہیں پہ جائیں، کہیں پہ اٹھیں بیٹھیں. کسی کو بھی کوئی سرٹیفکیٹ نہیں چاہیے اس حوالے سے. لیکن یہ ہے کہ یہ ان کی پرسنل لائف ہے، لیکن اس کو اچھالنا بھی اس طرح نہیں چاہیے کہ ایک بندہ جو ہے وہ مایوس ہو جائے. اور اللہ کے ہاں تو مایوسی کفر ہے اور اللہ کے ہاں توبہ کے دروازے ہر وقت کھلے ہیں. مجھے امید ہے کہ میری ویڈیو کا مقصد آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اسی کے ساتھ مجھے امید ہے آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ ہنی ٹریپ کا معاملہ آج کا نہیں ہے، بہت پرانا ہے اور کوئی بھی فرد جو ہے اس میں ٹریپ ہو سکتا ہے. لیکن ضرورت اس امر کی ہے کہ احتیاط برتی جائے اور انجان خواتین اگر اس طرح آپ کو بلاتی ہیں تو اس میں بھی ایوائڈ کیا جائے. یقینی طور پر خلیل الرحمان قمر صاحب کو مکمل طور پر آزادی ہے، وہ جہاں جائیں آئیں ملیں جلیں، لیکن اس طرح کی چیزوں سے جو ہے یقینی طور پر ہر فرد کو جو ہے وہ بچنا چاہیے. اسی کے ساتھ ذہن صدیقی کو اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے اطراف کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. جہاں رہیں ہنستے مسکراتے رہیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.